अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आबिद अंदलीब। नाजरीन, दो बड़ी डेवलपमेंट्स हुई हैं और बहुत इंपॉर्टेंट है। एक सुप्रीम कोर्ट में हुई है और एक इलेक्शन कमीशन में हुई है। सुप्रीम कोर्ट में आज जो तौहीन अदालत की दरखास्त थी उसके ऊपर एक मुस्तकिल तलवार लटका दी है सुप्रीम कोर्ट ने नून लीग के ऊपर, और खास तौर पे जो सीएम पंजाब का इलेक्शन है उसके हवाले से। और इसके साथ जो दूसरी खबर है वो इलेक्शन कमीशन की है। इतना खौफ है इनको परवेज इलाही का कि आज इलेक्शन कमीशन एक बहुत बड़ा ब्लंडर कर बैठा है। वो ब्लंडर कुछ ही घंटों में उनके गले पड़ सकता है, इसलिए कि इस वक्त तहरीके इंसाफ हाई कोर्ट के अंदर पहुंच रही है। इलेक्शन कमीशन के फैसले को चैलेंज किया जा रहा है। बहुत बड़ा मुतनाजा फैसला किया इलेक्शन कमीशन ने और एक दफा फिर उस रवायत को बरकरार रखा है जो इल्जाम उनके ऊपर इमरान खान लगा रहे हैं। इस वक्त ये चीज याद रखें, इसको तय कर लें कि ये जो पंजाब का सीएम का इलेक्शन है जिसमें एक तरफ परवेज इलाही और एक तरफ हमजा शहबाज शरीफ है, ये नून लीग की जिंदगी मौत का सवाल है। नून लीग की जिंदगी मौत का सवाल नहीं, बल्कि ये जो 14 सियासी जमातें उनकी जिंदगी मौत का सवाल है। इसलिए कि उनको ये पता है कि अगर वो यहां से शिकस्त खोरदा हुए तो इसके बाद उनके पास कोई जवाज नहीं है मरकज में हुकूमत करने का। इसके बाद उनके पास कोई जवाज नहीं है कि आइंदा कोई वो बयानियां बेच सके या अपने वोटर्स को मुतमईन कर सके। और अगर उनसे पंजाब चला जाता है तो इस्लामाबाद में बैठकर हुकूमत वो नहीं चलाएंगे। ये जो जंग है ये सिर्फ और सिर्फ तख्ते पंजाब की जंग है और इसमें नून लीग अपने आखिरी हद तक जाने के लिए तैयार है। उसके तमाम सब कुछ स्टेक पे है। नून लीग का सब कुछ दांव के ऊपर है और नून लीग ही नहीं, मैं अगेन कहूंगा कि बाकी जितनी भी सियासी जमातें उनके साथ नून लीग की वाबस्तगी और सब वो इत्तेहाद है, तो उनके लिए पंजाब जीतना जरूरी है। इसलिए कुछ लोगों को उन्होंने पैसे दे दिए, कुछ लोगों को वो बीमार कर रहे हैं और उल्टी क्या हो गई, उनको अपनी आजाब पड़ गया, एक सीट उनकी और कम हो गई। आज इलेक्शन में इस वक्त आपको पता है इमरान खान लाहौर पहुंच रहे हैं, लेकिन पहले जो तौहीन अदालत की बात करते हैं वो मैंने क्यों कहा कि ये एक मुस्तकिल तलवार है। मुस्तकिल तलवार इसलिए है कि आज जब सुप्रीम कोर्ट में फैसल चौधरी पेश हुए, उन्होंने वो स्क्रिप्ट मांगा हुआ था सुप्रीम कोर्ट ने कि राना सनाउल्लाह ने जो बयान दिया है उसको बताया जाए अदालत के अंदर। उन्होंने वो तमाम सवाल जवाब पढ़कर सुनाए अदालत को। इस पे जजेस ने कहा कि ठीक है, लेकिन आप हमें ये प्रूव करें कि इसमें तौहीन अदालत कहाँ हुई है। तो फिर उन्होंने मजीद बताया अदालत को वुकलाने के, एक तो इस वक्त जो अता तारण है वो पंजाब के अंदर लोगों की जमीर खरीदने की कोशिश कर रहे हैं, लोगों को पैसे ऑफर कर रहे हैं। जो एफिडेविट्स थे, जो बयान हल्फी थे, राहिला काजी और जो दूसरे लोग थे उनके, वो भी सुप्रीम कोर्ट के सामने रखे गए। लेकिन जाहिर है इस पे सुप्रीम कोर्ट ने सवाल उनसे जरूर किया ये कि आप हमें उस स्पेसिफिक दरखास्त आपने इन चीजों के हवाले से नहीं दी, आप हमें तौहीन अदालत का बताएं। तो इस पे तौहीन अदालत की जो दरखास्त थी ये इसको उन्होंने निपटाया नहीं है, गैर मीना मुद्दत तक मुलतवी रखा है। यानी कि जाहिर है अदालत पहले कह चुकी है कि आपने जो पंजाब का इलेक्शन है उसको फेयर करवाना है। अदालत पहले जो रिटन ले चुकी है हमजा शहबाज से और परवेज इलाही से भी कि अगर हमजा शहबाज के हक में वोट आते हैं तो परवेज इलाही ताउन करेंगे, अगर परवेज इलाही के हक में वोट पड़ते हैं तो हमजा शहबाज ताउन करेंगे, कोई रुकावट नहीं डाली जाएगी। ये लिख के दिया हुआ है, ये अंडरटेकिंग है हमजा शहबाज की भी और परवेज इलाही की भी कि पंजाब के इलेक्शन में कोई रद्दो बदल नहीं किया जाएगा, फ्री एंड फेयर इलेक्शन होगा, किसी बंदे को इन्फ्लुएंस नहीं किया जाएगा, किसी बंदे को परेशान नहीं किया जाएगा, कोई कॉल नहीं की जाएगी। ये सब कुछ उन्होंने लिख के दिया हुआ अदालत को। तो इस पे अभी तक तो जाहिर है कुछ चीजें एस्टेब्लिश नहीं हो सकी। ये तो बहुत सामने है कि इस वक्त तहरीके इंसाफ की अक्सरियत है। रात को 186 लोग उनके थे, आज एक और सीट ले सकते थे, वहां इलेक्शन कमीशन ने ब्लंडर किया, उसकी तरफ भी आते। लेकिन अब तौहीन अदालत की जो दरखास्त थी उसको उन्होंने मुलतवी किया है और ये तलवार उनके ऊपर लटक रही है कि अगर कोई भी हेरा फेरी करेंगे, क्योंकि ये तो 186 तो वाज़े तौर पे अक्सरियत तहरीके इंसाफ की है, और अगर कोई नहीं आएगा या कोई भाग जाएगा तो जाहिर है या तो उसको पैसा दिया आपने, जाहिर है या आपने उसको फिर डराया धमकाया है, तो ये चीजें इंटेक्ट है। और उसी वक्त वो जो बटन है वो भी ऑन हो जाएगा जब ये तौहीन अदालत करेगी। और जाहिर अगर ये पंजाब इलेक्शन के अंदर कोई भी गड़बड़ करेंगे जो प्रूव हो जाएगी तो वो तौहीन अदालत के जुमरे में आएगी। इस पे जस्टिस एजाजुल हसन ने कहा कि हमारी आंखें खुली हुई है, हम देख रहे हैं, हमने अपने जो फैसला किया हुआ हम उसकी अमलदारी जानते हैं और हमने अपनी आंखें बंद नहीं की हुई। ये बाइंडिंग है इनके ऊपर कि ये पंजाब का जो जिमनी जो सीएम पंजाब का जो इलेक्शन है
اس کو فیئر کروائیں. لیکن یہ اس سے باز نہیں آتے. اس لیے باز نہیں آتے, ان کو پتا ہے یہ ان کی زندگی موت کا سوال ہے. اور آج انہوں نے ایک اور بہت بڑا بلنڈر کروا دیا ہے اسی جلدی میں الیکشن کمیشن سے. الیکشن کمیشن جہاں آپ کو پتا ہے پہلے PP7 میں دھاندلی پروو ہوئی ہے, یہ اسٹیبلش ہے کہ وہاں نون لیگ دھاندلی سے جیتی ہوئی ہے, یا دھاندلی سے جیتی ہوئی ہے یا الیکشن کمیشن کی کوئی اس میں کوتاہی بھی ہو سکتی ہے, یا اس میں ان کی کوئی غفلت بھی ہو سکتی ہے, اور ان کی بدنیتی بھی ہو سکتی ہے. یہ تینوں چیزیں ابھی چونکہ ظاہر ہے آج ان کی بدنیتی تو پروو ہو گئی, چونکہ تحریک انصاف نے وہاں دوبارہ گنتی کی درخواست دی ہوئی تھی. یہ 4 دن سے لٹکا رہے تھے, کبھی تھوڑی سی گنتی ہوتی تھی پھر ایشو بن جاتے تھے. پہلے تو گنتی ہی نہیں کرنے دی, جب تحریک انصاف نے بہت زیادہ شور مچایا پھر کچھ حلقوں کی گنتی ہوئی. جو فرق تھا وہ 49 سے مزید کم ہوا, 24 ووٹوں کا فرق رہا ہوا تھا. کچھ بیگز اور کھلنے تھے. جب انہوں نے یہ دیکھا کہ مسترد جو ووٹ ہیں 1500 ووٹوں کو چونکہ انہوں نے مسترد کیا ہوا الیکشن کمیشن نے آر اور نے اس میں, تو ان کو یہ خدشہ لاحق ہوا کہ یہاں تو ایک سیٹ اور مل رہی ہے تحریک انصاف کو. اور یہ چیز یاد رکھیں کہ یہ آج لکھ لیں یہ بات بھی کہ PP7 تحریک انصاف کی سیٹ ہے. یہ آج کھلے, یہ ایک ہفتے بعد کھلے, یہ ایک نہ ایک دن کھلنی ضرور ہے. لیکن اس وقت جو ٹیکٹسز اپنائے جا رہے ہیں وہ صرف اور صرف پنجاب کا جو الیکشن ہے اس کے نمبرز کو تبدیل کرنے کے لیے بنائے جا رہے ہیں. پنجاب میں الیکشنز میں دھاندلی کرنے کے لیے بنائے جا رہے ہیں. تحریک انصاف کو ٹف ٹائم دینے کے لیے بنائے جا رہے ہیں, تاکہ جتنے اس وقت چونکہ ایک MPA کے لیے 50 کروڑ روپے رکھے ہوئے ہیں, تو یہ ان کو بہت بڑا چیلنج ہے. لوگ بکنے کے لیے تیار نہیں ہے, لوگ لوٹے بننے کے لیے تیار نہیں ہے, اس لیے ان کی پریشانی بڑھ رہی ہے. تو اب جو 21 پولنگ اسٹیشن سے ان کے ریزلٹس ان کے اوپر کاؤنٹنگ نہیں ہوئی, تحریک انصاف کی درخواست کو مسترد کیا الیکشن کمیشن نے. اور یہ قانون ہے کہ اگر ہار جیت کا جو ڈفرنس ہے کسی امیدوار کا ہارنے والے کا جیتنے والے سے وہ کل ووٹوں کی 5% تک ہے تو دوبارہ گنتی ہو سکتی ہے. یہاں جو ڈفرنس ہے وہ ٹوٹل 24-25 ووٹوں کا ڈفرنس تھا رہ گیا ہوا, لیکن اس کے باوجود بھی یہ بددیانتی ہے کہ اس درخواست کو مسترد کیا اور ایک دفعہ پھر یہ پروو کیا الیکشن کمیشن نے کہ وہ متنازع ہے, وہ پارشل ہے. اور یہی چیز آج ان کے پاس بہت اچھا موقع تھا, وہ دوبارہ گنتی ہونے دیتے. اگر ایک امیدوار کو تحفظات ہیں تو کوئی اس میں کبات نہیں تھی, چند گھنٹے ان کے زیادہ لگ جاتے, یہ دوبارہ گنتی ہوتی اور پنجاب کا الیکشن بھی شفاف ہوتا. لیکن انہوں نے آج اس داغ کو نہیں دھویا, اور یہی وجہ اب تحریک انصاف ہائی کورٹ میں گئی ہے. ہائی کورٹ سے وہ یہ ڈائریکشن لینے میں کامیاب ہو جائیں گے کہ تمام حلقوں کی گنتی دوبارہ ہونی چاہیے. اگر تمام حلقوں کی گنتی ہوتی ہے تو یہ ڈفرنس اگلے 2 حلقے بھی اگر اور کھلے تو یہ ڈفرنس ختم ہو جائے گا. اس لیے ان کو پتا ہے وہاں دھاندلی ہوئی ہے, ان کو پتا ہے پنجاب کے اندر الیکشن نون لیگ کو دینا ہے, تو اس لیے ایک سیٹ کے اوپر آپ یہ اس طرح کی حرکتوں کے اوپر آئے ہوئے. اور دوسری طرف آپ اتفاق دیکھیں, عجب اتفاق, جو زعیم قادری ہیں نون لیگ کے لیڈر ہیں, ان کی جو اہلیہ ہے وہ بھی MP ہے پنجاب اسمبلی میں, ان کو بھی کورونا ہو گیا ہے. تو یہ دونوں طرف سے چیزیں چل رہی ہیں, کچھ کو کورونا ہو رہا ہے اور کچھ کو یہ خرید رہے ہیں, ضمیر بیچ کے ان کو ملک سے فرار کروا رہے ہیں. لیکن یہ اوچھت کرنا, یہ کسی کام ان کے نہیں آئیں گے. اگر یہ خرید میں لیں لوگوں کو تو بھی عوام کے اندر ان کے لیے ذلت اور رسوائی ہے, اس سے زیادہ کچھ نہیں. اجازت دیجیے, خیال رکھیے گا, خدا حافظ.